नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़ियन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा। और सभी प्यारी मेरी बहनें कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह आप सभी अपने घरों में अल्लाह की हिफ्ज़ अमान में होंगी। अल्लाह ताला हम सब के इस कुरान को सीखने और सिखाने के काम को अल्लाह ताला आसान फरमाए और मुकम्मल अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब पर रहम अता फरमाए और हमारे वक्त और उम्र में बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला ने हम सबको जिस काम के लिए इस दुनिया में भेजा है, अल्लाह ताला हम सबको उस काम में लगा दे और हमसे अल्लाह ताला राज़ी हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। आइए कुरान पढ़े रंगीन तजवीद कवायद के साथ मखारिज के मुताबिक रंगों की मदद से हर्फ की आसान अदायगी। आज का लेसन है लेसन नंबर 15 वायद नंबर 7 जज़म। जज़म किसे कहते हैं? जज़म जो होता है वो उसका एक मैं थोड़ा सा आपको एग्जांपल देके बताना चाहूँगी कि जज़म किसे कहते हैं। जिस तरह से टेबल पर हाथ मारने पर या ताली बजाने से एक आवाज़ होती है, उसी तरह दोनों हरफों के मिलने से एक आवाज़ बन जाती है। उस आवाज़ को जज़म कहते हैं। जज़म क्या होता है कि जैसे कि टेबल पर हम अपना हाथ मारेंगे, टेबल और हाथ से मिल के ठप से एक जो आवाज़ आती है उसे हम उस आवाज़ वो जो आवाज़ ठप है या दो तालियों के बीच की आवाज़ जो फट है, ये आवाज़ें दो चीज़ों को मिलकर के ही निकलती है। इसी तरीके से हम जब दो हरफ एक साथ मिलाते हैं तो वो जज़म के बगैर नहीं मिलते हैं। ठीक है, जैसे कि हमने यहाँ पर आपको शो कर रहे हैं। यहाँ पर है अलिफ है ज़बर अह, मीम दाल ज़बर मद। ये हा जो है जज़म वाला है। अहमद पूरा बना अहमद। अलिफ काफ ज़बर अक, बार गा ज़बर बर अकबर। मीम नून ज़ेर मिन, काफ मीम पेश कुम, मिन कुम। यानी दो हरफ मिले और मिल करके यहाँ पर चारों हरफ मिल करके ये इस तरीके से दो जगह जज़म आया है और ये दो हरफ मिल करके हमारा जो है वो जज़म का जो है आवाज़ निकलती है। ठीक है ना। तो जज़म किसी भी हरफ के ऊपर छोटी सी दाल होती है उसे जज़म कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर शो किया गया है, छोटी सी दाल होगी, कोई भी हरफ होगा यहाँ पर बात ऐसा जो भी होगा तो उस पे जज़म होगा और ये जज़म कहलाएगा, ये ज़बर कहलाएगा, ये जज़म, ये ज़ेर, ये जज़म और ये पेश कहलाता है। ठीक है। अगला पॉइंट है जज़म को पिछले हरफ से मिला करके पढ़ा जाता है। जैसे कि अलिफ नून ज़बर अन, यानी पहले हाले हरफ के साथ मिला करके पढ़ा जाएगा जज़म वाला हरफ। अलिफ नून ज़बर अन, दाल सीन ज़ेर दिस, क़ाफ दाल पेश खुद। ठीक है ना। ठीक इसी तरीके से जो जिस हरफ पर जज़म होता है उस हरफ को हरफ साकिन या साकिन हरफ कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर ता के ऊपर जज़म है तो ये हमारा ता साकिन कहलाएगा। ठीक है। जीम के ऊपर जज़म है तो जीम साकिन कहलाएगा। रॉ के ऊपर जज़म है तो रॉ साकिन कहलाएगा। ठीक है ना। एक यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है, फा लाम ज़बर फल, यहाँ पर लाम साकिन है। या मीम ज़बर यम, इसमें मीम साकिन है। दाल दाल पेश दुध, इसमें दाल साकिन है। फल यम दुध। ठीक है। जैसे यहाँ पर है आइन लाम ज़ेर इल, मीम ज़ेर मी, यहाँ पर लाम साकिन है। दाल आइन ज़बर दा, वाव ता ज़बर वत, यहाँ पर आइन और ता दोनों साकिन है। ठीक है। तो दावत बन जाता है। दूसरा है कि जज़म को हम सकून भी कहते हैं। जज़म का दूसरा नाम सकून भी है। अगला पॉइंट है कि नून का एक छोटा सा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान से सुनिएगा। जब नून के ऊपर क्या आएगा? जज़म आएगा, यानी नून साकिन होगा। नून साकिन हो तो गुन्ना किसे कहते हैं? नाक में आवाज निकालने को गुन्ना कहा जाता है। तो वहां पर क्या होगा? गुन्ना। जब नून साकिन किसी भी हर्फ के साथ आए तो वहां पर गुन्ना किया जाता है। और नून साकिन का जैसे कि मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल यहीं पर दे दूंगी कि यहाँ पर हमने दिया है अलिफ
نون ساکن کر دیا اور زبر، الف نون زبر ان، ٹھیک ہے. تو یہاں پر یہ الف نون کے ساتھ میں آیا تو یہاں پر اسے گننا کر کے پڑھیں گے. الف نون زبر ان، ٹھیک ہے. الف نون زیر ان، الف نون پیش ان، ٹھیک ہے. تو جب بھی نون کے ساتھ میں حرف آئیں گے تو وہاں پر ہم گننا کر کے پڑھیں گے. لیکن کچھ جگہ پر جو ہے ہم گننا نہیں کریں گے جب نون ساکن آئے گا، ٹھیک ہے. جیسے کہ نون ساکن کے بعد اگر حرف حلقی آئے تو حرف حلقی کون سے ہوتے ہیں؟ وہ جو حلق سے نکلتے ہیں. جیسے حرف حلقی 6 ہیں، حمزہ ح، عین ح، غین خ. یعنی جب یہ حرف نون کے فوراً بعد آئیں، نون کے فوراً بعد یہ حرف آئیں گے تو وہاں پر گننا نہیں کیا جائے گا. اگر یہ 6 حرف کے جو ہیں نون کے پہلے آئے تب گننا کیا جائے گا، لیکن اگر نون کے بعد آئے تو گننا نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے نا. جیسے عین نون زبر ان، ہا میم پیش ہم، ان ہم، اسے ہم ان ہم نہیں پڑھیں گے، سمجھ میں آئی؟ نون گننا یہاں پر نہیں ہوگا. میم نون زیر من، الف لام زبر ال، فا زیر فی، من الفی. میم نون زبر من، خا زبر خا، لام زبر لا، قاف زبر قا، من خلق. اب نون کے بعد خا آیا ہے، نون کے بعد ہا آیا ہے، نون کے بعد الف آیا ہے. یعنی یہی آپ کے جو ہے حرف سارے کے سارے حلقی والے حرف اگر نون ساکنز کے بعد میں آئے تو گننا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. اور نون سے پہلے اگر کوئی بھی حرف آئے تو وہاں پر جو ہے وہ صرف نون کے نون والے نون ساکن کے ساتھ کوئی بھی حرف آئے تو وہاں پر وہ گننے کے ساتھ میں پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا. تو اب میں آپ کو آگے مشق کر کے بتاؤں گی کس طریقے سے ہم اس کو جیسے کہ ہم یہاں پر پڑھیں گے الف نون زبر ان، الف نون زیر ان، الف نون پیش ان، ٹھیک ہے. یہاں نون کے بعد کوئی بھی حلقی حرف نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس لیے یہاں پر ہم نون کے ساتھ جو بھی حرف آئے گا اس کو ہم گننا کر کے پڑھیں گے. دال سین زبر دس، دال سین زیر دس، دال سین پہ دس، دس دس دس. الف تا زبر ات، الف تا زیر ات، الف تا پیش ات، ات ات ات. اب اسے روانہ پڑھیں گے. الف زبر ام، دا دم، لا لم، سا سم، زن ون، دن دل، ول ور، سور، سل بل، مل تل، کل قر، حز ہل، بل بت، زیغ کن، خم قل، اخ غر، خز خز، خط خط خد، دم زہ وہ زد. تو اسی طریقے سے سب آپ کو میں پی ڈی ایف میں جو بھیجوں گی وہ آپ اس کو خوب اچھی طرح سے مشق کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. اور میری پیاری بہنوں، جب ہم جو کچھ بھی خود اپنے ہاتھوں اپنی اس زندگی میں کما لیں گے پھر وہی ہمیں اپنی آخرت میں ملے گا. اس لیے میری پیاری بہنوں، آپ سبھی اپنے اس چینل کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ ہم سب اس چھوٹے سے عمل کی وجہ سے جو ہے ہم سب کے مرنے کے بعد بھی اس کا ثواب ہم سبھی کے کو قبر سے لے کر کے حشر تک صدقہ جاریہ کے روپ میں مل جائے. کفارہ مجلس کی دعا. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم نفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.